बहरहाल एक अहम शख्सियत जिन्होंने पहले दिन से ही शहादत की खबर आने के बाद से हमारे हमराह थे और उन्होंने बहुत ही कामों को भी अंजाम दिया और खिदमत अंजाम दी। इस सिलसिले में वो जनाब अमीर हैदर साहब, लिहाजा दरख्वास्त लगाने की उनके वालिदैन और उनके ससुर साहब जनाब अली हसनैन साहब, इब्ने इमाम हसन साहब, मनासिर हुसैन, इब्ने मोहसिन हुसैन साहब, अमीर फातिमा बिनते अंसार हुसैन साहब और तमाम अफराद जो इस दुनिया में नहीं रहे, जुमला मोमिनीन और मोमिनात और जो शुहदा हैं, उन सब के लिए अगर ने सूरह फातिहा हम सब ने पढ़ा, उसकी दरख्वास्त की। अब आगे बात को ادامه کنیم. من اضافه کنم که واقعا این شهر علاوه بر اینکه شهر علم و دانش و شعر و ادب است، شهر تفسیر و قرآن و حدیث و کلام است، شهر جود و سخا و بخشندگی هم هست. अज़ीज़ान गिरामी, ये शहर इल्म दानिश में भी मशहूर है। उसके साथ मुख्तलिफ उलूम में, तफसीर में, कलाम में, फ़िक़्ह में, अदब में यहाँ बहुत से उलमा गुज़रे हैं, दानिशमंद गुज़रे हैं। उसी के साथ साथ यहाँ के लोगों में बुजुर्गी भी पाई जाती है और जूद व बख्शिश भी उनकी सिफतों में से है। برادران انجمن، سروران می‌کردم با توجه به اینکه وقت گذشته من یه مقدمه مختصری عرض می‌کنم، بعد چند کلمه مصیبت می‌کنم. अज़ीज़ान गिरामी, चूँकि वक्त काफ़ी हो चुका है, लिहाजा मैं मुख्तसर गुफ्तगू आपके सामने अर्ज़ करूँगा और चंद जुमले मुसीबत। فلاسفه وجود را به 3 دسته و 3 رتبه تقسیم کردند. फिलोसफर्स ने वजूद को 3 ग्रोह में बांटा है, 3 किस्में बयान की हैं। اولین مرتبه از وجود که نازل‌ترین و پایین‌ترین مرتبه است، مرتبه وجود مادی है। सबसे पहला ग्रोह या पहला जो ग्रोह है, वो मर्तबा जो है, जो सबसे निचला और पायीन है, वो मादी हजरात, मादी चीज़ें। وجود مادی مثل همین وجود جهان طبیعت، یونیورس و ماها، این وجود مادی متریال هست. اولا محدود هست به مکان خاصی، ثانیا محدود هست به زمان خاصی. ये जो सबसे निचला ग्रोह है, जो वजूद मादी या मैटेरियल वजूद जिसे कहते हैं, मादियात से है, वो तमाम यूनिवर्स जिसमें जो इस कायनात में हम जितनी भी चीज़ें देखते हैं वो सब इन्हीं मादियात से ताल्लुक़ है, मादे से इनका ताल्लुक़ है। लिहाजा इसकी खासियत यह है मादे की, किसी भी मटेरियल की खासियत यह है कि वो ज़माने में भी महदूद होता है और जोग्राफियाई लिहाज से भी महदूद होता है, यानी ज़मान और मकान की महदूदियत उसमें पाई जाती है। هر کدام از ما یک زمانی به دنیا آمدیم، یک زمانی هم از دنیا می‌رویم. خارج از این بازی مدت زمانی و دایره زمانی نمیتونیم بوده باشیم. हम सब जो भी इस दुनिया में आए, एक ख़ास वक्त में इस दुनिया में आए और एक ख़ास वक्त में इस दुनिया से चले गए। लिहाजा एक दायरे ज़मानी में हमने इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारी, उससे बाहर हम नहीं हो सकते। هر کدام از ما هم که هستیم در یک مکان خاصی میتونیم باشیم. الان بنده اینجا که نشستم جای دیگری نمیتونم بوده باشم. और मकान के लिहाज से, स्पेस के लिहाज से भी हम एक ख़ास स्पेस में महदूद रहते हैं। इस वक्त अगर हम यहाँ मौजूद हैं तो कहीं और हमारा वजूद नहीं हो सकता। लिहाजा ज़माने में भी महदूद है, टाइम में भी और स्पेस में। لذا این وجود یه وجود بسیار ضعیفی و بسیار نازل و پایینی هست، material existence یا الوجود المادی. लिहाजा हमारा वजूद जो है वो बहुत ही ज़रीफ़ वजूद है और ये महदूद है। تا این وجود یک رتبه بالاتر میاد، رشد میکند، کمال پیدا میکند، به اون میگن وجود مثالی، imaginal existence. दूसरा वजूद जो है वो इससे कुछ बुलंदर है और उसे हम कहते हैं वजूद
مثالی یا imaginal existence. وجود مثالی ماده ندارد، اما فرم و شکل دارد، شکل دارد. वजूद मिसाली जो है वो मटेरियल का बना हुआ नहीं है, मटेरियलिस्टिक नहीं है, लेकिन उसकी एक शक्ल और सूरत है. این وجود مثالی تا یک حدی از زمان فراتره، از مکان هم فراتره. ये वजूद मिसाली उस वजूद मादी से बुलंदतर है, लिहाजा ज़माने और मकाने में जो महदूदियत है उसके लिहाज से ये फरातर है, ये बुलंदतर है, उससे बाहर भी आता है. اگر بخوایم مثال بزنیم بر اساس متکلمین و علم کلام نه فلسفه، روح ما یک وجود مثالی هستش. लिहाजा अगर हम इसकी मिसाल दें तो हमारी रूह जो है वो दरहकीकत इल्म कलाम के लिहाज से एक वजूद मिसाली है. اون روح ما آزاده، ما خوابیدیم در همین شهر همروره، ولی امشب بلند میشه کربلا میره، نجف میره، مشهد امام رضا علیه السلام میره، بعدم برمیگرده میاد اینجا. لذا چیزی او رو محدودش نمیکنه. लिहाजा ये वजूद मिसाली जो है ये आज़ाद होती है, टाइम और स्पेस में इतना महदूद नहीं होती है. मिसाल के तौर पे जैसे रूह का बयान किया, जब हम सो रहे होते हैं उस वक्त ये रूह हमसे जुदा होकर आज़ाद होकर कभी नजफ़ अशरफ पहुँच जाती है, कभी करबला मोहल्ला पहुँच जाती है. लिहाजा हम एक जगह हैं लेकिन ये रूह परवाज़ करती है और उस जिस्म में महदूद नहीं रहती, ولی باز این وجود محدودیت داره. लेकिन उसके बावजूद इसमें महदूदियत है. اجازه بدید یک مثال دقیق‌تر بزنم. लिहाजा अगर आपकी इजाज़त हो तो एक और बेहतर मिसाल, दक़ीक़तर मिसाल हर फर्ज करूँ. باز بر اساس متکلمین وقتی ما فوت میکنیم از دنیا میرویم، این روح ما کجا میره؟ लिहाजा मुतकल्लिमीन के लिहाज से जब हमारी मौत हो जाती है तो ये रूह जो है वो कहाँ जाती है? روح احتیاج به مرکبی دارد، احتیاج به جایی دارد که در او قرار بگیرد. रूह को एक मरकब की ज़रूरत होती है, एक ज़र्फ़ की ज़रूरत होती है जिसके साथ वो अपने को मुंसलिक रखे. لذا متکلمین این چنین تصویر کردن که در عالم برزخ، یعنی بعد از این دنیا تا قیامت، یک قالب مثالی برای ما به وجود میاد، روح ما حاکم بر اون قالب مثالی میشه. लिहाजा उलमाए मुतकल्लिमीन हज़रात ने इस बात को बयान किया है कि आलम बरज़ख में इस रूह के लिए एक मिसाली क़ालिब, एक ज़र्फ़ मिसाली उसके लिए मौजूद होता है कि जिस पर वो हाकिम होती है, लिहाजा उस ज़र्फ़ के वो में रहती है. فقط مثال از این کنم ولی صحیح نیست. تقریبا وجود مثالی مثل سایه ماه. अगर सिर्फ मिसाल के लिए अर्ज कर रहा हूँ, ये पूरी तरह सही नहीं है. जिस तरह से हमारा साया होता है वो एक मिसाल के तौर पे समझने के लिए कहा जा सकता है कि वो एक वजूद मिसाली है. این وجود سایه ما ماده نیست، حجم هم نداره، طول و عرض و عمق خودش نداره، ولی شکل داره. ये हमारा जो साया होता है इसका कोई मादा नहीं होता, ये कोई मटेरियल से बना हुआ नहीं होता, इसके कोई हजम भी नहीं होता, इसका कोई वजन भी नहीं होता है, लेकिन फिर भी एक शक्ल और सूरत इस पे दिखाई देती है. خلاصه این که گاه ما در یه وجود مادی هستیم که خیلی محدودیم. लिहाजा कभी हम एक वजूद मादी में होते हैं, हमारी शक्ल वजूद मादी की होती है कि जो बहुत ही ज़्यादा महदूदियत उसमें पाई जाती है. گاهی یه رتبه بالاتر میایم در وجود مثالی قرار میگیریم که باز اونم محدودیت داره. और कभी हमारा वजूद एक वजूद मिसाली में तब्दील हो जाता है, लेकिन वो भी महदूद होता है. سومین رتبه از وجود که عالی‌ترین رتبه است بهش میگن وجود عقلی یا وجود سفید، intellectual existence. तीसरा जो वजूद है जो सबसे बुलंद मर्तबा और मकाम रखता है वो वजूद अक़ली है या सही वजूद है, जिसे इंटेलेक्चुअल वजूद कहा जाता है. این وجود عقلی
وجودی است که ماده نداره. ये वजूद अकली जो है मेटेरियलिस्टिक नहीं होता है, मादे का नहीं होता है। شیء و شکل و فرم هم نداره. लिहाजा इसकी कोई शेप और फॉर्म नहीं होती, इसकी कोई महदूदियत जिस्मानी नहीं होती। بنابراین محدود به زمان و مکان نیست. लिहाजा ज़माने में भी महदूद नहीं होता और मकान में भी महदूद नहीं होता, न टाइम में महदूद है न स्पेस में महदूद है। میتونه از اول آفرینش تا قیام قیامت بوده باشه. लिहाजा इसमें सलाहियत होती है कि आगाज़ खिलकत से लेकर क़यामत तक इसका वजूद बरकरार रहे। از نظر مکان هم میتونه در همه مکان‌ها بوده باشه. और स्पेस और जोग्राफिकल लिहाज से यह एक वक्त में तमाम जगह इसका वजूद मुमकिन है। این وجودی است که هیچ زمانی و هیچ مکانی او رو نمیتونه محدودش کنه. ये एक ऐसी एग्जिस्टेंस है कि कोई टाइम इसे अपने अंदर महदूद नहीं कर सकता और कोई स्पेस इसे अपने अंदर महदूद नहीं कर सकता। نمونه اگر انسانی بتواند به این وجود عقلی برسد، در این حد از کمال برسد، اونگاه نه در زمان محدود میشه نه در مکان محدود میشه. अगर कोई इंसान अपने आप को इतना बुलंद करे कि वो इस मर्तबे को हासिल कर ले जिसे वजूद अक़ली कहा जाता है, तो वो ना ज़माने में महदूद रहेगा और ना मकान में महदूद रहेगा, टाइम और स्पेस से ऊपर उठ जाएगा। یک فرد اعلای از این وجود عقلی و وجود سعی، وجود نازنین و مقدس سید الشهداء ابا عبدالله الحسین علیه السلام. एक ऐसी मिसाल, आलातरीन मिसाल जो इसकी मिस्दाक है, जो वजूद मिसाली की बेहतरीन मिसाल है और वो फर्द है, वो सैयदुल शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। لذا آفرینش با وجود سید الشهدا آغاز می شود. قیام وجود نازنین امام زمان هم با نام سید الشهدا آغاز می شود. قیامت هم با نام سید الشهدا شکل می گیرد. लिहाजा इस कायनात का वजूद भी सैयदुल शुहदा के नाम से शुरू हुआ और इमाम ज़माना का ज़हूर भी नाम गिरामी सैयदुल शुहदा से होगा और क़यामत के वक्त भी उस वक्त भी सैयदुल शुहदा के जिक्र से ही उसका भी आगाज़ होगा। البته فرد اعلا و اکمل این وجود که بالاتر از همه وجودها است، وجود مقدس خاتم الانبیا محمد صلی الله علیه و آله